नादरीन, आज हम बात कर रहे हैं बलूचिस्तान में जमीयत उलमा इस्लाम के एक जलसा आम के हवाले से। मौलाना फजलुर रहमान ने पशीन में जलसा किया है और ये जलसा इस वक्त सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रहा है दो हवालों से ये जलसा डिस्कस हो रहा है। एक हवाला तो ये है कि ये जलसा बहुत बड़ा, बल्कि अब तक जो कुछ बताया जा रहा है कि बलूचिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा जलसा मुनक़्क़द किया है JUI में। और दूसरा जो इसको डिस्कस किया जा रहा है वो ये है कि ये जलसा मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं दिखाया गया और ब्लैकआउट किया गया। तो इस हवाले से बातें की जा रही है, तबसरे किए जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ कुछ और मामलात भी है इसी जलसे के तनाजुर में, और वो ये है कि इस जलसे से अपने खिताब में मौलाना फजलुर रहमान ने अपने रिवायती अंदाज में बड़े खुलकर बातें की है और उन्होंने हुकूमत, मुक़्तदर हलकों, बलूचिस्तान के अवाम और पूरे मुल्क के अवाम को मुखातिब करके कुछ बातें भी की है, और उस हवाले से भी हम आपसे बात करें। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि ये जलसा बहुत बड़ा था और यकीनन बहुत बड़ा था, और ये सिर्फ JUI का दावा नहीं है, बल्कि जो उनके मुखालिफिन हैं, नाक़िदीन हैं, बल्कि यहाँ तक कि जो मीडिया है और जो सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने इस पर तबसरे किए हैं और इस जलसे को बहुत बड़ा जलसा करार दिया जा रहा है। बलूचिस्तान की जो मख़सूस सूरत हाल है, वहाँ जो सिक्योरिटी हालात हैं, वहाँ पर दहशतगर्दी है, वहाँ पर मुल्क दुश्मन अनासर सरगर्म है, वहाँ पर अलहदगी पसंद अनासर सरगर्म है, और वहाँ पर इतना बड़ा जलसा मुनक़्क़द करना, और फिर ज़ाहिर है कि इस जलसे के लिए इंतज़ामात, फिर इस जलसे की सिक्योरिटी, फिर इस जलसे के लिए लोगों को लाना और जलसगाह तक पहुँचाना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था। बल्कि बात तो यहाँ तक की गई कि बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से वहाँ पर पेट्रोल पंप्स बंद कर दिए गए, पेट्रोल की तरसील बंद कर दी गई, और फिर साथ-साथ वहाँ पर जो इंटरनेट का नेटवर्क है, वो भी बंद करने की कोशिश की गई। लेकिन इसके बावजूद ये जलसा अ, मुमकिन बनाया गया और इसका इनेकाद जो है वो हो गया। तो ये एक इंतहाई अहम बात है, जिस तरह कि हमने अर्ज़ किया कि बलूचिस्तान की जो मख़सूस सूरत हाल है सिक्योरिटी के हवाले से, उसमें इस किस्म का जलसा मुनक़्क़द करना यकीनन ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है JUI। और JUI वहाँ पर बलूचिस्तान में कोई नुवारिद जमात नहीं, बल्कि अगर हम तारीख़ पर नज़र डालें तो जमीयत उलमा इस्लाम वहाँ से हमेशा काबिल लिहाज नशिस्तें जीतती आई है और अक्सर औक़ात हुकूमतों का हिस्सा भी रही है। अगरचे इस वक्त JUI वहाँ पर अपोजिशन में है, और इस वक्त भी जबकि बलूचिस्तान असम्बली की 65 नशिस्तें हैं टोटल, उनमें से 12 नशिस्तें सूबाई असम्बली की JUI के पास है। इसी तरह बलूचिस्तान से 4 कौमी असम्बली की नशिस्तें JUI के पास हैं, जिसमें एक नशिस्त मौलाना फजलुर रहमान के पास भी है, और उन्होंने खुद वहाँ से इलेक्शन लड़ा और पशीन से उन्होंने ये नशिस्त जीत ली है, और वो इस वक्त कौमी असम्बली में अगर मौजूद है तो ये पशीन से मुंतखब मेंबर कौमी असम्बली की हैसियत से मौलाना फजलुर रहमान मौजूद है। इसी तरह 4 सेनेटर्स भी JUI के बलूचिस्तान से मुंतखब हैं। तो बलूचिस्तान की जो पार्लिमानी सियासत है, उसमें JUI का एक काबिल लिहाज हिस्सा है, और उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन जो जलसा करके मौजूदा हालात में उन्होंने जो अवाम को मुतहर्रिक किया है, जो अपने कारकुनों को मुतहर्रिक किया है, और एक बड़ी तादाद में लोगों को वो जलसा-ए-आम तक लेकर आए हैं, और काफ़ी देर तक लोग वहाँ पर मौजूद रहे, तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है JUI की। लेकिन ये जलसा ब्लैकआउट रहा मेन स्ट्रीम मीडिया पर। किसी TV चैनल ने इस जलसे को नहीं दिखाया, इस जलसे की खबर नहीं दी। अगर हम देख लें तो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में जो इलेक्शन हुए, वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो ज़रदारी वहाँ पर जलसे कर रहे हैं, उनको लाइव दिखाया जा रहा है। इसी तरह मुस्लिम लीग नून के रहनुमा वहाँ जलसे कर रहे हैं, वो लाइव दिखाया जा रहा है, उनको कवरेज दी जा रही है। लेकिन बलूचिस्तान में JUI को मीडिया पर कवरेज नहीं मिली, और इसी हवाले से मुख्तलिफ जो सहाफ़ी हैं या सियासतदान हैं, यहाँ तक कि फवाद चौधरी
صاحب نے، جن کا تعلق پی ٹی آئی سے رہا ہے اور وہ جے یو آئی کے ناقد بھی رہے ہیں، انہوں نے بھی اس بڑے جلسے کا تذکرہ بھی کیا ہے اور یہ جلسہ مین سٹریم میڈیا پر نہ دکھانے پر تنقید بھی کی ہے اور اس پر حیرت کا اظہار بھی کیا ہے۔ اگر مقتدر قوتیں یا حکومت یا وزارت اطلاعات و نشریات ایک بڑی سیاسی جماعت کو بلوچستان کے مخصوص حالات میں اگر میڈیا پر دکھانے سے روکتی ہے یا اس حوالے سے کچھ اقدام کرتی ہے تو یقیناً اس کے اثرات منفی رہیں گے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں کہ مولانا فضل الرحمان نے وہاں پر جو تقریر کی ہے، انہوں نے حکومت کو مخاطب کر کے اور مقتدر قوتوں کو مخاطب کر کے پیغام دیا ہے، اور یہ پیغام وہ تسلسل کے ساتھ دیتے چلے آ رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جے یو آئی جو ملک کی سیاست ہے اس میں ایک متحرک قوت ہے۔ جے یو آئی جمہوری طریقے سے نظام کی تبدیلی پر یقین رکھتی ہے، اور ظاہر ہے کہ جے یو آئی نے اس کو ثابت بھی کر دیا ہے۔ بالخصوص بلوچستان کے علاوہ اگر ہم خیبر پختونخوا اور ہمارے خیبر پختونخوا کے قبائلی اضلاع کی صورتحال کو دیکھیں تو یہاں پر دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کے حوالے سے اور ایک فکری اور نظریاتی جنگ لڑنے کے حوالے سے جے یو آئی کا ایک اہم کردار رہا ہے۔ تو اگر جے یو آئی ایک جمہوری انداز میں اپنا مقدمہ لڑتی ہے یا جے یو آئی ایک جمہوری انداز میں لوگوں کے پاس جاتی ہے تو یقیناً یہ ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو میڈیا پر کوریج دی جائے اور انہیں لوگوں کو یا ان کے جو حامی ہیں یا ان کے جو چاہنے والے ہیں ان کو دکھایا جائے اور ان کا پیغام پہنچایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان نے جو گزشتہ سال پاک انڈیا لڑائی رہی اور اس میں جو پاکستان کی کامیابی رہی اور افواج پاکستان کی کامیابی رہی اس کا بھی خصوصی تذکرہ کیا ہے اور اس کی تعریف بھی کر دی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت صورتحال ہے ایران اور امریکہ کی جو کلیش ہے اور اس میں جو پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، اس پر بھی انہوں نے حکومت کی اور مقتدر قوتوں کی اور اسٹیبلشمنٹ کی اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو عسکری قیادت ہے ان کی بھی تعریف کر دی ہے۔ لیکن انہوں نے شکوہ بھی کیا ہے اور یہ شکوہ انہوں نے کیا ہے کہ ان کا راستہ روکا جا رہا ہے۔ اب جو اگر بلوچستان میں وہ اس طرح کا بڑا جلسہ کر سکتے ہیں، ممکن بنا سکتے ہیں سیکیورٹی خدشات کے باوجود، کیونکہ انہیں تھریٹس بھی رہے ہیں، ان کے اہم شخصیات کو، اہم عہدیداروں کو قتل کیا جاتا رہا ہے، ٹارگٹ کلنگ ان کی ہو رہی ہے، اور اس کے باوجود اگر وہ عوام کے پاس جاتے ہیں وہ اپنے کارکنوں کو قابو بھی کر سکتے ہیں اور عوام کے ساتھ وہ جمہوری انداز میں بات کرنا چاہتے ہیں تو یقیناً ان کو موقع ملنا چاہیے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان یہ صلاحیت بھی رکھتے ہیں کہ وہ ہر قسم کے حالات میں اپنے کارکنوں کو قابو کر سکتے ہیں، اور جس طرح کے گزشتہ مہینے کے دوران چارسدہ میں شیخ ادریس کو قتل کیا گیا، ان کی ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے، اور ظاہر ہے کہ جے یو آئی کے کارکن انتہائی مشتعل تھے، لیکن انہوں نے تقریر کر کے اپنے کارکنوں کو قابو کیا اور ان کو امن کے راستے پر ڈال دیا اور ان کو پرسکون رہنے کا پیغام دیا۔ تو ایسے حالات میں ضرورت اس امر کی ہے کہ انہیں راستہ دیا جائے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اب انہوں نے ایک اور اعلان بھی کر دیا ہے، اور یہ اعلان انہوں نے چارسدہ میں 18 جون کو ایک بڑا جلسہ کرنے کا انہوں نے اور پاور شو کرنے کا اعلان کیا ہے، اور یہ اعلان ان کی خیبر پختونخوا کی صوبائی قیادت کی جانب سے بھی کیا گیا ہے، اور انہوں نے پشین جلسے میں اظہار خیال کرتے ہوئے بھی چارسدہ میں پاور شو کرنے کا اعلان کیا۔ اب یہ بھی ایک بہت بڑی چیلنج ہے، کیونکہ جے یو آئی کے کارکن اور جے یو آئی اور پھر بالخصوص چارسدہ کے عوام وہ تسلسل کے ساتھ یہ مطالبہ کرتے چلے آ رہے ہیں کہ شیخ ادریس کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے اور ان کو سزا بھی دی جائے، لیکن ابھی تک کے اس حوالے سے کوئی خاص پیش رفت سامنے نہیں آئی۔ اگرچہ کچھ 4-5 افراد کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے اور ان سے تفتیش بھی کی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک کوئی اس طرح کی بات نظر نہیں آئی، کوئی ایسا بریک تھرو نہیں ہوا کہ جو اصل قاتل ہے ان کی نشاندہی ہو اور اس کے پس پشت جو عوامل ہے ان کی نشاندہی ہو۔ اگرچہ یہ کہا جا رہا ہے کہ شیخ ادریس صاحب کے قتل میں جو ملوث عناصر ہیں ان کے ڈانڈے جو ہیں وہ افغانستان میں جا کر ملتے ہیں اور وہاں پر
मुबैना तौर पर इस कत्ल की या इस दहशतगर्दी की और इस टारगेट किलिंग की मनसूबाबंदी की गई है, लेकिन अभी तक हुकूमत की जानिब से ठोस शवाहिद सामने नहीं आए। तो ये जो 18 जून को एक जलसा किया जा रहा है JUI की जानिब से, यकीनन अब ये भी तवक्को की जा रही है कि ये भी एक बहुत बड़ा जलसा होगा और इस जलसे से जो खिताब होगा मौलाना फजल रहमान का, यकीनन वो खैबर पख्तूनख्वा के मखसूस सियासी हालात में JUI के आइंदा की सियासत का रुख मुतय्यन करेगी। देखते हैं कि ये जलसा किस हद तक कामयाब रहता है। क्या पशीन का रिकॉर्ड चारसद्दा का जलसा तोड़ देता है या उस हद तक लोग जमा हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो चारसद्दा के अवाम है वो बिला तफरीक वाबस्तगी सियासी के वो शेख इदरीस के कत्ल पर और उनकी शहादत पर यकीनन वो दिल गिरफ्ता भी है, गमज़दा भी है और अपने दुख का इजहार भी कर रहे हैं। तो यकीनन इस जलसे में एक बड़ी तादाद अवाम की शरीक होगी और इस जलसे में मौलाना फजल रहमान आइंदा के लाए अमल का ऐलान भी करेंगे।